बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। डियर स्टूडेंट्स, हम इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह के टॉपिक पर बात कर रहे थे और आज हम इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से आखिरी नुक्ते पर बात करेंगे और ये नुक्ता बड़ा ही अहम और बहुत ही दिलचस्प है। आजकल की सूरत हाल जो कि हमारे कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ और स्कूल्स में बड़ा हॉट टॉपिक बन चुका है। मुअल्लिम और मुतअल्लिम के ताल्लुकात कैसे होने चाहिए, मुअल्लिम और मुतअल्लिम को आपस में किस तरह का रवैया इख्तियार करना चाहिए, मुअल्लिम और मुतअल्लिम को आपस में किस हद तक कुर्बत रखनी चाहिए, मुअल्लिम और मुतअल्लिम का जो रिलेशनशिप है वो किन बुनियादों पर उस्तवार होना चाहिए। तो आज हम ये देखते हैं कि इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने हमें कौन कौन से स्टैंडर्ड्स दिए हैं, जिन स्टैंडर्ड्स पर हम अपना जो एक बहुत ही खूबसूरत रिलेशनशिप स्टूडेंट और टीचर के दरमियान है उसको हम बरकरार रख सकते हैं। तो सबसे पहले जो हिदायत आपने मुअल्लिमीन को दी वो क्या हैं, उनके ऊपर हम बात करते हैं। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने सबसे पहला जो पहली सजेशन है या पहली नसीहत है जो कि आपने मुअल्लिमीन को की है, इन असातिज़ा कराम को की है, वो क्या है कि वो अपने स्टूडेंट्स को अपनी औलाद की तरह समझे। जी बिल्कुल, वो ऐसे समझे कि उसके अपने बच्चे हैं, उसके ज़ाती बायोलॉजिकल बच्चे हैं जो उसके सामने बैठे हुए हैं, क्योंकि कोई भी पेरेंट्स अपने जो बच्चे हैं उनके लिए कुछ भी बुरा नहीं चाहते, उनके लिए कुछ भी बुरा नहीं सोच सकते। तो सबसे पहली नसीहत आपने ये की कि हर मुअल्लिम ये समझे कि उसके जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो उसकी अपनी औलाद हैं। दूसरी नसीहत जो मुअल्लिम व मुतअल्लिम के लिए जो मुअल्लिम को की गई है वो ये है कि मुअल्लिम के कौल व फ़ेल में तज़ाद ना हो। कौल व फ़ेल में तज़ाद से मुराद क्या है कि जो कुछ मुअल्लिम कहता हो वो ख़ुद करके भी दिखाता हो, यानी उसकी पर्सनैलिटी का हिस्सा हो। जो बातें, जो सजेशंस, जो एडवाइसेस या जो इल्म वो अपने स्टूडेंट को दे रहा है वो ख़ुद भी उससे बहरावर हो, ख़ुद भी उस पर वो अमल करता हो। अगर उसके कौल व फ़ेल में तज़ाद आएगा तो फिर उसकी जो पर्सनैलिटी है वो काबिले तक़लीद नहीं रहेगी। इसके बाद इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि एक मुअल्लिम को अपने मयार का ख़याल रखना चाहिए, यानी एक मुअल्लिम को ये मालूम होना चाहिए कि वो किस स्टेटस पर बैठा हुआ है। उसका जो स्टेटस है वो अंबियाए कराम के जो है वो पैरोकार का स्टेटस है, यानी एक मुअल्लिम जो है वो अंबियाए कराम का वारिस है, वो ये काम कर रहा है जो कि अंबियाए कराम जो है वो करके गए हैं, वो उनकी रेपिटिशन कर रहा है। तो उसे अपने दर्जे का ख़याल होना चाहिए, उसे ये मालूम होना चाहिए कि उसका दर्जा बहुत ऊपर का है, बहुत हाई लेवल का उसका दर्जा है, तो अपने आप को उस मयार से ना गिराए। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि कोई भी मुअल्लिम अपनी जो तालीमी खिदमात हैं उनका सिला ना मांगे, यानी वो किसी भी तरीके से उसका जो रिवॉर्ड है वो ना तलब करे, चाहे वो रिवॉर्ड मनी की सूरत में हो या किसी भी और सर्विस की सूरत में हो कि उसको फ़राहम की जाए, तो वो किसी भी तरह का रिवॉर्ड ना मांगे और ना ही खुशामद को पसंद करे, ना ही एक मुअल्लिम खुशामद को पसंद करे। अगर एक मुअल्लिम खुशामद को पसंद करने लगता है तो उसके आसपास जो स्टूडेंट्स हैं वो दुरुस्त रास्ते से भटक जाते हैं और वो खुशामद करके अपने मुअल्लिम के करीब होना चाहते हैं और खुशामद करके वो उसका फ़ायदा उठाना चाहते हैं। इसके बाद इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह का कहना था कि एक मुअल्लिम का ये काम है कि वो नसीहत करता रहे, यानी वो ये ना इस बात से घबराए ना कि मेरी नसीहत का कोई असर नहीं हो रहा या मेरे स्टूडेंट्स जो हैं मैं मुसलसल उनको किसी चीज़ के बारे में नसीहत कर रहा हूँ, मैं मुसलसल उनको कुछ करवाना चाह रहा हूँ लेकिन वो कर नहीं पा रहे हैं। तो एक मुअल्लिम को इससे दिल बर्दाश्ता नहीं होना, बल्कि उसे अपना जो नसीहत का काम है, जो उसे अपनी तालीम देने का काम है, जो तरबियत देने का काम है, उसको कंटिन्यू रखना है और किसी भी सूरत इस बात से घबराना नहीं है कि स्टूडेंट सीखने में देर कर रहा है, बल्कि उसको उस स्टूडेंट की जो सलाहियतें हैं उनके निखरने का इंतज़ार करना है, उसको घबराना नहीं है। वो उसका इंतज़ार करे कि कब एक स्टूडेंट जो है वो उसकी बातों को सीखना और समझना शुरू कर देता है। तो ये तो वो बातें थीं जो कि मुअल्लिम ने करनी हैं। अब इसी ताल्लुक़ को बरकरार रखने के लिए मुतअल्लिम ने क्या करना है।
متعلم کے لیے سب سے پہلی جو نصیحت آپ نے کی وہ کیا تھی کہ استاد کا فرما بردار ہو، یعنی استاد جو بات اس کو کہہ رہا ہے یا جو نصیحت اس کو کر رہا ہے، جو حکم اس کو دے رہا ہے، وہ اس کی فرما برداری کرے، اس کی اطاعت کرے۔ اپنے نفس کو ایک متعلم کو بری عادات سے پاک رکھنا چاہیے، یعنی اگر ایک متعلم بری عادات کا عادی ہو جاتا ہے، ایک بری عادت میں پڑ جاتا ہے، تو اس کے بعد وہ سیکھ نہیں پاتا، کیونکہ غزالی کا یہ خیال تھا کہ جو علم ہے وہ پاک دلوں پر راج کرتا ہے اور پاک دلوں پر اترتا ہے، تو علم کا جو فائدہ ہے وہ پاک روحیں حاصل کر سکتی ہیں۔ تو غزالی کا یہ کہنا ہے کہ بچے جو ہیں، جو اسٹوڈنٹس ہیں، وہ اپنے آپ کو، اپنے نفس کو بری عادات سے پاک رکھیں اور تدریجاً سیکھیں۔ وہ یہ نہ سمجھیں کہ جو سیکھنا ہے وہ کوئی بہت ہی آسان کام ہے اور سیکھنا کوئی ایک خاص سٹیپ ہے جو وہ اٹھائیں گے تو وہ سیکھ لیں گے، نہیں، تدریجاً سیکھنا ہے، درجہ بدرجہ سیکھنا ہے، آہستہ آہستہ سیکھنا ہے، اور جب وہ آہستہ آہستہ سیکھیں گے تو وہ چیزوں کو ڈیٹیل سے سیکھیں گے، وہ دیر پا لرننگ کریں گے، اور یہ وہ لرننگ ہوگی جو ان کو اپنی پریکٹیکل لائف میں کام آ سکے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ غزالی یہ نصیحت کرتے ہیں اسٹوڈنٹ کو کہ وہ ایک مضمون میں مہارت حاصل کریں، کسی ایک سبجیکٹ کو سلیکٹ کریں اور پھر اس میں وہ مہارت حاصل کریں، اس میں وہ ایکسپرٹ ہو جائیں، اور اس کے بعد وہ دوسرے سبجیکٹ کی طرف جائیں اور اس میں وہ مہارت حاصل کریں۔ غزالی کا یہ خیال تھا کہ تمام کے تمام سبجیکٹس کو سطحی طور پر سیکھنے کا کوئی فائدہ حاصل نہیں ہے، ڈیٹیل سے سیکھیں اور اس انداز سے سیکھیں کہ وہ جو سبجیکٹ ہے وہ آپ کی پہچان بن جائے۔ پھر اسٹوڈنٹ کو یہ بھی نصیحت کی کہ کوئی بھی طالب علم اپنے علم پر تکبر نہ کرے، یعنی اگر ایک اسٹوڈنٹ بہت ہی اچھا ہے اسٹڈیز میں، اس کی پرفارمنس بہت اچھی ہے، تو وہ اس پر تکبر نہ کرے، کیونکہ تکبر جو ہے وہ اس کو اس انداز سے اس کی شخصیت پر اثر انداز ہوگا کہ اسٹوڈنٹ یہ سمجھنے لگے گا کہ اسے سب کچھ آتا ہے اور وہ سیکھنے کی طرف بڑھنے سے گریز کرنے لگے گا۔ معلم اور متعلم کے باہمی تعلق کے حوالے سے امام غزالی کا یہ پہلا قول کہ ایک معلم اپنی اولاد کی طرح سمجھے اپنے اسٹوڈنٹ کو، میرے خیال میں یہی کافی ہے کہ جیسے ہم اپنی اولاد کے لیے سب اچھا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، بہترین کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا جو بچہ ہے وہ تمام زمانے کی برائیوں سے بچے، وہ اچھے راستے پر چلے، وہ ترقی حاصل کرے، وہ کامیابی حاصل کرے، وہ تمام بری عادتوں سے بھی پاک رہے، اس کی شخصیت بھی بہترین طریقے سے پھلے پھولے اور وہ ایک مکمل انسان بنے۔ تو اگر تمام معلمین اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے اس پہلے نقطے پر عمل کر لیتے ہیں کہ ایک اسٹوڈنٹ کو وہ یہ سمجھیں کہ اس کا اپنا بچہ ہے، تو اگر وہ یہ سمجھنے لگے کہ اس کا اپنا بچہ ہے تو یقینی طور پر جو اسٹوڈنٹ ٹیچر ریلیشن شپ ہے اس کے لیے پھر اور کسی گائیڈ لائن کی ضرورت نہیں پڑتی۔ آئی ہوپ اسٹوڈنٹس آپ نے بھی اسٹوڈنٹ ٹیچر ریلیشن شپ کے حوالے سے امام غزالی کی گائیڈ لائنس کو انڈرسٹینڈ کر لیا ہوگا۔ آپ کے لیے بھی ضروری ہے کہ آپ ان گائیڈ لائنس کی پابندی کریں، چاہے آپ کالج اسٹوڈنٹ ہیں، یونیورسٹی اسٹوڈنٹ ہیں یا آپ کوئی معلم ہیں، تو آپ اگر ان تمام گائیڈ لائنس پہ عمل کریں گے تو یقینی طور پہ آپ بہترین ریلیشن شپس جو ہیں وہ ڈیولپ کر سکیں گے اور آپ کو کسی قسم کے پرابلم کا سامنا نہیں ہوگا۔ اسٹل اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی نقطہ آپ کی سمجھ میں نہیں آیا، کوئی بھی جگہ کوئی بھی نقطہ توجہ طلب ہے، کوئی بھی نقطہ آپ کے لیے مزید ایلیبوریشن آپ اس کے لیے چاہتے ہیں، تو ضرور مجھے کامنٹ میں بتائیے، میں انشاءاللہ اس کی مزید ایلیبوریشن آپ تک پہنچا دوں گی۔